जमीयत उलमा इस्लाम को देख लें, नाम जमीयत उलमा इस्लाम है, लेकिन पूरे कोहाट डिवीज़न में मुझे बता दें कि कितने उलमा कराम को टिकट दिया गया। अब ये लोग ये कहते हैं कि हम शरीयत लाएंगे, ठीक है। उम्मीदवारों को देख लें और फिर आप खुद फैसला करें, बल्कि अवाम फैसला करें कि आया ये लोग शरीयत लाने के काबिल हैं या ये लोग शरीयत लाएंगे, या ये जो उम्मीदवार हैं ये शरीयत लाने के लिए मुखलिस है, कभी नहीं करता नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त इलेक्शन की गहमा गहमी है। इलेक्शन के लिए तकरीबन 1 महीना रह गया है और कोहाट में भी इसी हवाले से गहमा गहमी है। और कोहाट में इस वक्त सोशल मीडिया पे एक कैंपेन स्टार्ट है उम्मीदवारों की। अब इस कैंपेन में बहुत बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं और उन दावों के मुताबिक हर एक उम्मीदवार जो है वो जीतता हुआ नज़र आ रहा है। देखना तो 8 फरवरी को होगा कि इन दावों में हकीकत कितनी है। इसी मौजू पे हम आज बात कर रहे हैं। मेरा नाम बासित नदीम है और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल करीम पनाचा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज इस टॉपिक के लिए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान ताहिर रशीद बंगस को हमने दावत दी है, जो काफ़ी अरसे से कोहाट में अपनी सहाफ़त के मैदान में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। ताहिर रशीद साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया अब्दुल करीम पनाचा और बासित साहब। ताहिर रशीद साहब, सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं जो सियासत हमारी लोकल कोहाट में चल रही है। आप चूँकि बड़ी गहरी नज़र रखे हुए हैं, रोज़ाना के आप बेस पे इनकी डेली कवरेजेस भी कर रहे हैं, इस कैंपेन को भी देख रहे हैं, तो बताइए कि इस वक्त सियासी सूरत हाल कोहाट की क्या है? अच्छा, बात ये मुझसे जब भी ये सवाल पूछा जाता है कि कोहाट की सियासी सूरत हाल क्या है, तो हम कोहाट का जो अमूमी वो जो माइंड सेट है वो ये है कि जब तक बिल्कुल सर पे बात नहीं आ जाती ना, तो वैसे ये मामला ज़रा सा ठंडा ही रहता है। ठीक है, उम्मीदवार अगर अपनी कैंपेन जारी रखे हुए हैं, कैंपेन हो रही है, लेकिन इसके साथ साथ थोड़े से क्या बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। एक तो ये कि जिस भी उम्मीदवार से हमारी बात होती है वो ये श्योर नहीं है कि आए इलेक्शन हो भी पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। और दूसरा एक खौफ है इन उम्मीदवारों के दिलों में। वो क्या खौफ है, वो ना खुल के उसका इजहार कर सकते हैं और वो चुप भी नहीं रह सकते। तो ऐसे माहौल में अपनी तरफ से तो मतलब मुख्तलिफ़ जमातें हैं, आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो अभी तक कैंपेन कर रहे हैं। बल्कि ऐसा है कि बाज़ ऐसे उम्मीदवार भी हैं जो गिला कर रहे हैं कि उनको या तो कैंपेन करने की इजाज़त खुल के नहीं दी जा रही, और यहाँ तक इल्ज़ाम लग रहे हैं कि आरोज़ उनके रिटर्निंग पेपर तक नहीं ले रहे थे। सही है ताहिर साहब, अगर कोहाट की बात करें, इसको कंपेयर करें केपी के बाकी ज़िलों के साथ, तो जैसे स्वात को देखें, काफ़ी उसमें डेवलपमेंट आई है। एबटाबाद को देखें, पेशावर को देखें। कोहाट जो करोड़ों रुपए डेली बेसिस पे विफाक को दे रहा है ऑयल एंड गैस की मद में, कोहाट क्यों हमेशा पीछे रह जाता है? कोहाट में क्यों अच्छा हॉस्पिटल तक नहीं है? इसकी क्या वजह आपको नज़र आती है? इसकी वजह एक तो लीडरशिप की कमी है। दूसरा, जैसे मैं ये बात बार बार कहता हूँ कि आवाम को अपना हक लेना नहीं आता। कोहाट के लोगों को अपना हक लेना नहीं आता। सही। अब देखें, इलेक्शन हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं, वो मुख्तलिफ लोगों के पास जाती है। अब हर सियासी जमात अपने हिस्से का वोट उठा लेती है। आज़ाद जो हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं वो अपने हिस्से का वोट उठा लेता है। अवाम बटी हुई है, अवाम को ये पता नहीं है कि मैंने जो अपनी पावर है उसको यूज़ कैसे करना है। जब वो बढ़ जाते हैं, हर किसी ने अपना अपना हिस्सा उठा लिया। अब जिसने ज़्यादा हिस्सा उठा लिया वो पावर में आ गया, जिसने उससे थोड़ा कम में वो रह गया। तो अवाम तो वही की वही रही ना। यानी वोट नजरियाती बेस पर हो या शख्सी बेस पर हो, काम किसी ने भी नहीं किया, आप ये कहना चाह रहे हैं पिछले टेन्योर को अगर देखा जाए तो? लेकिन नजरिया है क्या? सबसे पहले तो मैं ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं या आज़ाद उम्मीदवार हैं उनसे पूछता हूँ कि नज़रिया है क्या। मिसाल दे देता हूँ आपको, पीपल्स पार्टी के आप देख लें, उम्मीदवार जो अभी भी वर्कर उनके नाराज़ बैठे हुए हैं सिर्फ इस वजह से कि उनका इल्ज़ाम है कि पैराशूटर्स आ गए, अब सरमाएदारों को टिकट जारी हो रहे हैं। असल जो वर्कर है वो रोटी कपड़ा और मकान के वो नज़रिए पे जो काम कर रहा था वो पीछे रह गए। जमीयत उलमा इस्लाम को देख लें, नाम जमीयत उलमा इस्लाम है, लेकिन पूरे कोहाट डिवीज़न में मुझे बता दें कि कितने उलमा कराम को टिकट दिया गया है। अब ये लोग ये कहते हैं कि हम शरीयत लाएंगे, ठीक है। उम्मीदवारों को देख लें और फिर आप खुद फैसला करें, बल्कि अवाम फैसला करें कि आया ये लोग शरीयत लाने के काबिल हैं या ये लोग शरीयत लाएंगे
یا یہ جو امیدواران ہیں یہ شریعت لانے کے لیے مخلص ہیں؟ کبھی بھی نہیں، قطعاً نہیں۔ اسی طرح یہ 10-12 سال ہم نے جو ہے تبدیلی کے نام پہ دیکھ لیے، کرپشن کا خاتمہ ہوگا، میریٹوکریسی اور یہ وہ، لیکن ابھی آپ جو دیکھنے والے ان کو پتہ ہے کہ کتنے کرپشن کا خاتمہ ہوا اور کتنا وہ اپنے ویژن پہ کتنے اس پہ عمل ہوا۔ یہ سارے وہ کیا کہتے ہیں سبز باغات ہیں جو دکھائے جاتے ہیں۔ طاہر رشید صاحب، چونکہ شعور آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، بلکہ زیادہ ٹائم لگے گا، ابھی آپ نے جیسے بتایا کہ منشور بھی ان کے پاس، امیدواروں کے پاس ایسا نہیں ہے جس کی بیس پر ان کو ووٹ دیا جائے، اور دوسری طرف یہ کھمبے اور ٹرانسفارمرز اور گیس کے یہ کام ہو رہے ہیں، لیکن ایک کنسپیریسی تھیوری جو مارکیٹ میں گردش کر رہی ہے وہ میں یہاں پہ شیئر کر لیتا ہوں کہ اس میں کتنی حقیقت ہے کہ بہت سے علاقے ایسے ہیں جہاں پر بجلی کے مسائل پیدا کیے گئے ہیں، گیس کے مسائل پیدا کیے گئے ہیں، اور پھر ان کو ڈائریکٹ کیا جاتا ہے کہ جی آپ فلاں امیدوار کے پاس جائیں، فلاں امیدوار کے پاس جائیں جو یہاں کے مضبوط بااثر امیدوار ہیں، تو ان کے پاس عوام کو بھیجا جاتا ہے، پھر وہ امیدوار جا کر ان کے مسائل اس طرح سے حل کر رہے ہیں۔ کتنی سچائی ہے اس بات میں؟ اچھا باسط نظیم صاحب، آپ اس کو کنسپیریسیز تھیوریز کہہ رہے ہیں، لیکن میں اس کو حقیقت سمجھتا ہوں۔ یہ بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو ہتھ کنڈے ہیں یہ اپنائے جاتے ہیں، اور کبھی جیسے میں نے کہا کہ دیکھیں لوڈ شیڈنگ، ہم بچپن میں وہ جو ہے ویڈیوز وغیرہ دیکھتے تھے، ڈرامے وغیرہ دیکھتے تھے، تو اس وقت جو ہم سمجھتے تھے کہ یار یہ جو لوڈ شیڈنگ ہے یا گیس کمپریشر ہے یا بجلی کا آنا جانا ہے یہ ہمارے ارم ہے، لیکن جب ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں، اپنے آباء و اجداد سے پتہ کرتے ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں، یہ تو ڈے ون سے یہ پرابلم ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیزیں جب حقیقت پہ گراؤنڈ میں ہوتی ہیں تبھی وہ چیزیں ایکسپلائٹ ہوتی ہیں۔ کنسپیریسیز جو تھیریز ہیں وہ بھی انہی ایشوز کے اوپر سامنے آتی ہیں۔ جب وہ پشتوں کی ایک مثال ہے کہ جہاں آگ دھواں وہیں سے اٹھتا ہے نا جہاں آگ لگی ہوئی ہوتی، تو یہ چیزیں ہیں، یہ چیزیں اس طرح سے عوام کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے۔ عوام کی جو بیسک نیڈز ہیں، بنیادی ضروریات ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے۔ طاہر رشید صاحب، یہاں پہ ایک اور سوال بھی ہے کہ آخر جب یہ سب چیز عوام بھی سمجھتی ہے، یہ نہیں کہ عوام میں شعور نہیں ہے، ان کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، لیکن نظام کا حصہ ہے، اس نظام کے ساتھ چل رہی ہیں، آخر یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ جو ابھی پولیٹکس ہو گئی، یہ ہماری پاور پولیٹکس ہے، یہ اب زیادہ تر سرمایہ داروں کا جو ہے وہ گیم بن کے رہ گیا۔ اب لوگ نعرہ لگاتے ہیں خدمت کا، بھائی خدمت کرنی ہے تو خدمت کے لیے تو مطلب آپ اپنے پیسے سے کرو، ٹھیک ہے؟ فنڈ آپ کا ہوتا ہے، آپ کے ٹیکسز کا فنڈ ہوتا ہے، وہی فنڈ آتے ہیں آپ ہی کا فنڈ، آپ ہی کا پیسہ آپ ہی کے اوپر لگا کے اس میں سے کمیشن وغیرہ وہ جو چیزیں وہ الگ سے، احسان بھی آپ کے اوپر کیا جاتا ہے، اور اپنے نام کی بڑی بڑی پلیٹیں بھی لگا دیتے ہیں کہ بھائی میں نے کیا۔ تو عوام کو یہ چیز جاننا پڑے گی، عوام کو اس بارے میں سوچنا پڑے گا کہ بھائی پیسہ آپ کا ہے، خدمت اگر کرنی ہے تو آپ بغیر اپنے پیسے سے کریں۔ بھائی آپ اپنے پیسے سے اپنا روپیہ اپنا پیسہ لگا کے ٹرانسفارمر لگا کے بتائیں، میں کہوں گا اس کی خدمت کی ہے۔ اپنے پیسے سے اسکول بنا کے دکھائیں، میں کہوں گا خدمت کی ہے۔ لیکن یہاں صرف پاور جو ہے وہ گین کی جاتی ہے کہ وہ ان کی اپنی زندگی تو تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن عوام 75 سال سے وہی ہے جہاں پہ تھی۔ ناظرین، آج کا ٹاپک امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جیسے طاہر صاحب نے بھی کہا کہ جو امیدواران ہیں ان کی پریورٹی یہ نہیں ہے کہ عوام کے مسئلے حل ہوں، بلکہ یہ خود کو امپاور کرنا چاہتے ہیں، اپنی جو ہے دولت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، اور بہت سارے ایسے چیزیں ہیں جن کی لیڈرشپ حاصل کر کے، کرسی اور پاور حاصل کر کے یہ مستفید ہونا چاہتے ہیں۔ لیکن عوام کی ترجیحات کیا ہیں یہ عوام کو بہتر پتہ ہونا چاہیے، اس کی بنیادی مسائل کیا ہیں یہ عوام کو بہتر پتہ ہونا چاہیے، تاکہ وہ ایک ایسے اہل بندے کو ووٹ دیں جو ان کے لیے واقعی کچھ کر سکے۔ اور کوہاٹ اور ایسا شہر جو کروڑوں روپے ڈیلی بیسس پہ دے رہا ہے، اس کو اگر کمپیئر کریں ایبٹ آباد سے، سوات سے، تو ہم بہت پیچھے ہیں۔ ناظرین، اس پر سوچ ضرور کیجیے گا اور ایسے لوگوں کو ووٹ دیں، ایسے امیدوار کو ووٹ دیں جو واقعی آپ کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے نیشن وائز، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔